جب ہم خداوند یسوع المسیح کی زندگی کا معائنہ اور مطالعہ کرتے ہیں تو اس کی زمینی زندگی کے دوران اس نے بہت سے عجیب کرامات، معجزات جو انسان کے ہاتھ سے نہیں ہو سکتے تھے اس نے کیے۔ Lazarus, come forth. اور اس کی تعلیم سے لوگ حیران تھے، پریشان تھے کہ یہ کون ہے۔ اور ایک دن کا واقعہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں سے یہ پوچھا کہ لوگ ابن آدم کو کیا کہتے ہیں۔ ان میں سے جب جواب دینے کے لیے پطرس نے اپنے منہ کو کھولا تو پطرس نے کہا، بعض تو یوحنا بپتسمہ دینے والا کہتے ہیں، بعض ایلیا کہتے ہیں، بعض یرمیا یا نبیوں میں سے کوئی اور نبی کہتے ہیں۔ تو خداوند یسوع المسیح نے پطرس سے مخاطب ہو کر کہا، تم مجھے کیا کہتے ہو؟ پطرس نے جواب میں کہا، تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے۔ آج آپ سے سوال ہے کہ خداوند یسوع مسیح آپ کے نزدیک کون ہے؟ آپ کی زندگی میں یسوع مسیح کی کیا اہمیت ہے؟ آپ یسوع مسیح کو کس حد تک اور کس طرح جانتے ہیں؟ جب ہم اس دنیا کا مطالعہ کرتے ہیں تو اس دنیا میں 4300 سے زیادہ مذہب پائے جاتے ہیں، 195 سے زیادہ ممالک پائے جاتے ہیں، اور 195 سے زیادہ ممالک میں 6500 زبانیں بولی جاتی ہیں۔ اور اگر پوری دنیا کے پاس جا کر یہ سوال کیا جائے کہ یسوع المسیح آپ کے نزدیک کون ہے تو ہر ایک کا کوئی نہ کوئی مختلف جواب ہوگا۔ کوئی اسے نبی کہے گا، کوئی اسے اخلاقی استاد کہے گا، کوئی اسے اچھی مثال کہے گا، کوئی اسے نبیوں میں سے جی اٹھنے والا نبی کہے گا، کوئی کہے گا کہ کوئی قدیم نبی مردوں میں سے زندہ ہوا ہے۔ ہر ایک کا کوئی نہ کوئی سوال پر جواب ہوگا، لیکن آج آپ سے سوال ہے، کیا آپ یسوع مسیح کو جانتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں وہ کون ہے؟ اگر نہیں جانتے تو آئیں میرے ساتھ اس روحانی سفر کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں۔ یہ سفر اس کے لیے نہ تو آپ کا 1 روپیہ لگے گا، نہ آپ کو ویزے کی، نہ آپ کو پاسپورٹ کی ضرورت پڑے گی۔ یہ سفر روحانی سفر ہوگا۔ یہ سفر نئے عہد نامہ کی 27 کتب میں سے ہوگا، اور دیکھیں گے خداوند یسوع المسیح کی موجودگی کو، اس کی ذات کو، اس کی پاکیزگی کو، اس کے مجسم ہونے کو، کہ کس طرح نبیوں اور رسولوں نے اس کی ذات کو تحریری صورت میں مندرج کر دیا تاکہ لوگ اس سے واقف ہوں۔ کیا آپ اس سفر کو کرنے کے لیے تیار ہیں؟ تو تیار ہیں تو آئیں دیکھیں متی کی انجیل سے لے کر مکاشفہ کی کتاب تک کس طرح یسوع مسیح کی ذات کو ظاہر کیا گیا ہے، بیان کیا گیا ہے اور اس کی تعریف کی گئی ہے۔
जब हम मत्ती की इंजील को देखते हैं तो यीशु मसीह उसमें यहूदियों का बादशाह है जिसके बारे में नबूवत की गई थी। जब हम मरकस की इंजील को देखते हैं तो उसमें वो खादम है जो खिदमत करने का नमूना दे गया। जब हम लूका की इंजील का मुतालिया करते हैं तो वो इब्ने आदम है जो आपकी तरह एहसासात रखता है, जिसके बारे में दानियल ने कहा था कि वो खुदा का बेटा इब्ने आदम होगा। जब हम यूहन्ना की इंजील को देखते हैं तो वो इब्ने खुदा है, यानी कि खुदा जिस्मानी सूरत में मुजस्सम हुआ ताकि अपनी तख्लीक को खालक दिखा सके कि वो कितनी मोहब्बत उनसे करता है। जब हम रसूलों के ईमान की किताब को देखते हैं तो वो दुनिया की निजात देने वाली शख्सियत जिसे निजात दहिंदा कहते हैं। जब हम रूमियों के खत का मुतालिया करते हैं तो वो नारास्त लोगों के लिए खुदा की रास्तबाजी है। जब हम पहले करंथियों के खत का मुतालिया करते हैं तो उसमें वो इस्राएल के साथ साथ चलने वाली जिंदा पानी की रूहानी चट्टान है। जब हम दूसरा करंथियों उसका मुतालिया करते हैं तो उसमें यीशु मसीह वो ऐसा फतहमंद है जिसने मौत पर और कब्र पर और शैतान पर फतह हासिल की है ताकि हर एक को फतहमंदी बख्शे। गलतियों के खत में वो खुदा की रहाई और आपको आजाद करता है ताकि दोबारा गुलामी के जुए में ना जुतो। इफिसियों के खत में वो कलीसिया का सर है। फिलिपियों के खत में वो रूहानी शादमानी और खुशी का मंबा है, और कुलसियों के खत में वो आपकी कामलियत है, और पहले थस्सलुनीकियों और दूसरे थस्सलुनीकियों के खत में वो आपकी जिंदा उम्मीद है, और पहला तीमुथियुस के मुताबिक वो आपके ईमान की चट्टान है। दूसरे तीमुथियुस के मुताबिक वो आपकी जिंदगियों को इस्तेहकाम और इस्तेहकाक बख्शने वाला है, और फिलेमोन के खत में वो आपका रूहानी मेयार है कि उसको देखकर जिंदगी बसर करें। तीतस के खत में वो ला तब्दील, लावानी और रूहानी और लारेब सच्चाई है, और अब्रानियों के खत में वो कमाल और जलाल बख्शने वाला है। याकूब के खत में वो आपके ईमान की पोशीदा कुव्वत और ताकत है जो आपको तकवीयत बख्शती है। पहले पत्रस में वो आपके लिए नमूना है, दूसरे पत्रस में वो आपकी पाकीज़गी है, पहला यूहन्ना के मुताबिक वो आपकी तर्ज़े हयात है, दूसरे यूहन्ना के मुताबिक वो आपके लिए रूहानी मिसाल है, तीसरा यूहन्ना के मुताबिक वो आपकी तहरीक है, वो आपके लिए इंस्पिरेशन है, वो आपके लिए हौसला फजाई है, और यहूदा के खत के मुताबिक वो आपके ईमान की बुनियाद है, और मुकाशवा की किताब के मुताबिक वो बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदा और लश्करों का रब है जो जल्द वापस आने वाला है ताकि अदालत करे।